मशार, तुम्हारी सालगिरह कब है? वो जानना चाहता था। मेरी सालगिरह तो मार्च में है, तुम्हारी कब है रवाब? वो जवाब के साथ ही सवाल कर बैठी। मेरी मेरी तो दिसंबर में है। ओह, तो तुम्हारी सालगिरह बस आने ही वाली है, कुछ दिन ही रह गए हैं। वो हंसी। हाँ, बस कुछ दिन ही है। वो सोच में डूब गया। अच्छा, अपनी सालगिरह मनाते हो? मशार का सवाल गैर मुतवक्का था। हाँ, तो और क्या, पूरे जोश के साथ मनाता हूँ, खुशी के साथ। खुशी के दिनों को ज़ाया नहीं करना चाहता। इस बार सोच रहा हूँ कि कुछ अलग होना चाहिए। क्या अलग? क्या इस बार अपनी सालगिरह चांद पे मनाओगे? वो संजीदा हो गई। चांद तो पता नहीं, लेकिन चांद के साथ जरूर मना सकता हूँ, वो शरारत भरे अंदाज में बोला था। तुम भी ना? मशार इसकी बात का मतलब समझकर शर्माई। हाँ, तो ठीक कह रहा हूँ ना, इस बार सालगिरह सिर्फ तुम्हारे साथ मनाऊंगा। अभी मेरे दिमाग में ये ख्याल आया। क्या ऐसा हो सकता है मशार? अच्छा ठीक है, अगर तुम्हारी खुशी इसी में है तो मना लेंगे। कदरे तवक्कुफ के बाद वो रज़ामंद हो गया। इसकी बात सुनकर रवाब बहुत खुश हुआ। मैं इस दिन का शिद्दत के साथ इंतज़ार करूंगा। अभी तो बहुत दिन बाकी हैं, अभी से इंतज़ार क्यों? दिन गुजरते तो पता भी नहीं चलता। मशार लापरवाही से बोली। तुम्हें क्या क्या खबर? इंतज़ार के दिन कितने तवील हो जाते हैं, गुजरने का नाम ही नहीं लेते। मैं एक एक दिन गिन के गुजारूंगा और रोज़ तुमसे पूछता भी रहूंगा कि अब कितने दिन बाकी रह गए हैं। रवा जोश में बोलता चला गया। अरे वो दिन भी आ ही जाएगा, तुम इतना ज्यादा ना सोचो। मशार हंसने लगी। वो इसे कैसे बताता कि इसने तो हमेशा अच्छे दिनों का, खुशियों का इंतजार किया था। ये आदत अब कैसे छोड़ देता? दिन बहुत मुश्किल थे, लेकिन रवाब इंतजार करता रहा। अचानक ही एक दिन मशार गायब हो गई। सुबह से शाम होगी, लेकिन इसके मैसेजेस का जवाब नहीं आया और वो ऑनलाइन भी नहीं हुई। इसने कितने मैसेज किए, लेकिन कोई जवाब ना आया। वो परेशान हो गया। बजाय इसके करीब आने के वो इससे दूर हो गई थी। परेशान भी था और फिक्रमंद भी कि ऐसा क्या हो गया कि वो गायब हो गई। दिन गुजरते गए और सालगिरह का दिन भी आ गया। इसकी सालगिरह में सिर्फ एक दिन बाकी था और वो अभी तक गायब थी। इसके पास इसका फ़ोन नंबर भी नहीं था कि फ़ोन पे ही रब्ता कर लेता। इसने एक बार पूछा भी था, लेकिन वो बोली थी कि हमारा रब्ता मैसेंजर पे हो ही जाता है, फ़ोन नंबर की क्या ज़रूरत है। रात के 10 बज चुके थे। वो बार बार मोबाइल देख रहा था कि कहीं इसका मैसेज ना आया हो। 12 बजते ही सबके मैसेज आने शुरू हो जाते थे। पहले लोग फ़ोन करके मुबारकबाद देते थे, लेकिन अब बस मैसेज करके अपना फ़र्ज अदा कर दिया करते थे। 12 बजते ही इसके मोबाइल पे मैसेज आने शुरू हो गए। पहली बार वो हर मैसेज चेक कर रहा था कि कहीं इसका मैसेज ना हो, लेकिन इसे मायूसी हो रही थी। 1 बजे तक मैसेज का सिलसिला रुक गया। इसने एक बार फिर सारे मैसेज चेक किए, लेकिन इसका मतलूबा मैसेज कहीं भी नहीं था। नींद आंखों से कोसों दूर थी। वो सारे रात जागता रहा, बार बार मोबाइल देखता रहा, लेकिन मशार का कोई मैसेज नहीं आया। मुबारकबाद के और बहुत से मैसेज थे, लेकिन इसने किसी मैसेज का जवाब नहीं दिया। सुबह हो चुकी थी, लेकिन इसकी सुबह तो इससे बात करके होती थी। अब कई सुबह ऐसे ही गुजर गई थी। अचानक मैसेज टोन हुई। इसने बेदिली से फ़ोन उठाया। मैसेज देखा तो यकीन ही ना आया। ये वही मैसेज था जिसका वो बेताबी से इतने दिन से इंतज़ार कर रहा था। वो एकदम से खुश हो गया। मशार को याद था
کہ آج میری سالگرہ ہے، اسی لیے آن لائن ہوئی ہے۔ گزرے دنوں کے سارے شکوے بھول گیا اور فوراً اسے کال ملا بیٹھا۔ مشار، کہاں تھے اتنے دن؟ کیسے بتاؤں تمہارے بنا دن کیسے گزرے؟ میں انتظار کر رہا تھا، فکر بھی تھی کہ پتہ نہیں کہاں چلی گئی، اور تم نے تو اطلاع بھی نہیں دی۔ وہ کہتا چلا گیا۔ بس خاندان میں فوتگی ہو گئی تھی، اس لیے رابطہ نہیں کر سکی۔ فراغت ملی تو آ گئی، وہ عام سے انداز میں بولی۔ اس کے لہجے میں گزرے دنوں کی کوئی بے چینی، کوئی تڑپ نہ تھی۔ وہ تھوڑا مایوس ہوا۔ تو اسے یاد بھی نہیں تھا کہ آج میری سالگرہ ہے، اور میں کیا کیا سوچ رہا تھا۔ آج میری سالگرہ ہے، اس نے مشار کو یاد کروایا۔ اوہ سوری رباب، مجھے یاد نہیں رہا تھا۔ وہ معذرت کر رہی تھی۔ میری طرف سے سالگرہ کی مبارکباد قبول کرو۔ خیر مبارک کہہ کر وہ چپ ہو گیا۔ اور کیا کہتا اب؟ مشار، تمہیں یاد ہے آج کے دن تم نے میرے ساتھ سالگرہ منانی تھی؟ کچھ دیر کی خاموشی کے بعد اسے یہ بھی یاد کروانا پڑا۔ وہ ہاں، یاد آیا مجھے، لیکن آج تو بہت سے کام ہیں، میں نہیں آ سکتی، سوری ڈیئر۔ اس کا لہجہ سپاٹ تھا۔ وہ مایوس ہو گیا۔ وہ سوچ رہا تھا کہ آج کے دن وہ اسے سرپرائز دینے والی ہے، شاید اسی لیے غائب ہو گئی تھی، لیکن وہ تو انکار کر رہی تھی۔ اچھا چلو آج نہ صحیح، ہم کل سالگرہ منا لیں گے، یا پھر پرسوں، جس دن وہ فارغ ہوگی۔ نہیں رباب، تم اپنی سالگرہ باقی سب کے ساتھ منا لو، وہ آہستہ سے بولی۔ باقی سب کے ساتھ کیوں؟ تمہارے ساتھ کیوں نہیں؟ رباب الجھ گیا۔ اصل بات یہ ہے کہ میں تم سے مل نہیں سکتی، نہ آج، نہ کل، اور نہ ہی اس کے بعد، مشار ہچکچاتے ہوئے بولی۔ رباب کا دل دھک سے رہ گیا۔ ہر طرف خاموشی چھا گئی۔ اس نے آسمان کی طرف دیکھا۔ وہ جب بھی کوئی خواب دیکھتا تو آنکھیں بند کر لیتا اور تصور میں دیکھتا کہ اس کا خواب آسمان پہ بنے اس کے خوابوں کے محل میں جا کے سچ گیا ہے۔ اس محل کو وہ خوابوں کے محل کا نام دیتا تھا، اس کا تاج محل۔ جب دل چاہتا آنکھیں بند کر کے وہ اسے دیکھتا اور خوش ہوتا رہتا۔ اب وہی محل تیزی سے آسمان سے زمین کی طرف گرتا چلا آ رہا تھا۔ وہ خواب جو اس نے اس کی سالگرہ ساتھ منانے کے اقرار کے بعد سے لے کے اب تک دیکھے تھے، کیا کیا سوچ لیا تھا اس نے ان تھوڑے دنوں میں۔ سالگرہ کے دن دونوں پہلے ڈیکوریشن کریں گے، برتھ ڈے ٹیبل کو بھی گلاب کے پھولوں سے سجائیں گے، پھولوں کے گجرے وہ اس کے ہاتھوں میں پہنائے گا۔ سالگرہ کے لیے وہ خوبصورت سا ایک خاص کیک بنائے گا جس کے 2 حصے ہوں گے۔ ایک حصے پہ سالگرہ مبارک لکھا ہوگا اور دوسرے حصے پہ ان دونوں کے نام لکھے ہوں گے۔ سالگرہ کے ساتھ ساتھ وہ دن ان کے پہلی بار ملنے کا دن بھی ہوگا۔ کیک کاٹتے ہوئے وہ اس کے قریب ہوگی۔ کیک پہ وہ روایتی موم بتی ہی لگائے گا۔ اس موم بتی کی روشنی میں اس کا چہرہ جگمگا رہا ہوگا اور وہ مکمل حسن کی ایک مورت لگ رہی ہوگی۔ وہ اسے دیکھتا ہی جائے گا، کہیں دور کھو جائے گا۔ وہ اسے کہے گی، کہاں گم ہو گئے ہو، کیک تو کاٹو۔ کیک کاٹ کے وہ اسے کھلائے گا اور پھر وہ اسے اپنے ہاتھوں سے کیک کھلائے گی، مبارکباد دے گی۔ وہ اسے دیکھے گا، دھیرے سے اس کے کانوں کے پاس سرگوشی کرے گا، تمہیں بھی بہت بہت مبارک ہو۔ یہ دن ہمارے ملنے کا بھی دن ہے۔ اسے ہر سال اسی طرح ڈبل کیک کے ساتھ منایا کریں گے۔ وہ اسے پیار سے دیکھے گی اور وہ اس کی خوبصورت آنکھوں کی جھیلوں میں ڈوبتا چلا جائے گا۔ اس کا دل نشیں انداز ہمیشہ کے لیے محفوظ کر لے گا۔
इस दिन वो बहुत सारी बातें करेंगे। ये दिन इन दोनों की जिंदगी का बहुत ही खूबसूरत दिन होगा। इतने दिन से वो इसके कहने पे इंतजार कर रहा था। अगर वो नहीं मिल सकती थी तो इस दिन ही इसे कह देती। इतने दिन इंतजार के बाद इसने वो कह दिया जिसकी इससे जरा भी तवक्को नहीं थी। खुद से ज्यादा इसे उस पे यकीन था। इसी यकीन के सहारे बहुत सारे सपने देख लिए थे। शुक्रिया मुबारकबाद के लिए, लेकिन अब ये सालगिरह कभी नहीं होगी। इसने फ़ोन साइड पे रख दिया। ताजमहल तेज़ी से नीचे गिर रहा था। वो भागा और इसके नीचे हाथ फैलाए खड़े हो गया, जैसे वो इसे अपने हाथों से थाम लेगा, इस ताजमहल को गिरने नहीं देगा। लेकिन ताजमहल इसके हाथों से निकल के ज़मीन पे गिर पड़ा। जोरदार आवाज़ आई। सारे ख्वाब चिकनाचूर हो चुके थे। इसकी किरचियाँ उड़ी और इसकी आंखों में चुभ गईं। आंखों में बहुत दर्द हो रहा था। आंखों में दर्द ज्यादा था या दिल में, वो जान ना पाया। शायद इसका सारा वजूद ही दर्द में ढल चुका था। इसने जब्त की बहुत कोशिश की, लेकिन आंसू बह निकले। वो रो रहा था। इस यादगार दिन को मज़ीद खूबसूरत बनाने की कोशिश में यह दिन इसके लिए एक बुरा दिन बन चुका था, वो भी इसकी वजह से जो इसके लिए बहुत ख़ास थी। जाने लोग वादे करते हुए ये क्यों नहीं सोचते कि इनके वादे किसी के लिए अज़ियत का बाइस भी बन सकते हैं। अगर वादा करते हैं तो फिर उसे निभाया भी करें। झूठी उम्मीद नहीं देते। ये उम्मीद बहुत सारे ख्वाबों को जन्म देती है, और ख्वाब टूटे तो दिल भी टूट जाते हैं।